नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फेस टू फेस और मैं हूं आपके साथ मनीज़ मोइन। आज हम जिन मौज़ूआत पर बात करने जा रहे हैं उनमें सबसे पहले है ईरान के बाद इसराइल हमास सीज़ फायर, शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस, पाकिस्तान ने भारत को सफारती सतह पर भी तन्हा कर दिया। एक तरफ बानी तहरीक इंसाफ की तवील होती कैद, दूसरी तरफ वर्कर्स की जानिब से सियासी रहनुमाओं को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। दरियाए सवात में सयाह डूब गए, ऑपरेशन जारी, जिम्मेदार कौन है? तो नाज़रीन, ये है हमारी आज की टॉप स्टोरीज। पैनल में मेरे साथ ब्यूरो चीफ पंजाब शहजाद हुसैन भट्ट साहब मौजूद हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सलमान आबिद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, और शहर कायद कराची से हमारे साथ सायरा बानो मौजूद हैं जो कि सियासी रहनुमा हैं, और शहर इक़्तिदार से हमारे साथ मज़हर बरलास मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। जैसा कि मौज़ूआत में आपके साथ आगाज़ में शेयर कर चुकी हूँ, तो जो हमारी पहली ख़बर है उसकी तफसील कुछ इस तरह से है कि ईरान, इसराइल और अमेरिका के सीज़ फायर। अभी ये सब चल ही रहा था कि टाइम्स ऑफ इसराइल की खबर सामने आई जिसके मुताबिक अमेरिका और इसराइल गजा में जंग बंदी के लिए तैयार। हमास क़यादत जिला वतन, 4 अरब ममालिक गजा का कंट्रोल संभालेंगे। सऊदी अरब और शाम इसराइल को तस्लीम करेंगे। मकबूजा मगरबी किनारा इसराइल का होगा। इसराइल फ़लस्तीनी रियासत तस्लीम करेगा। इसराइली मग़वी रिहा होंगे। क्या ये मामला इसी तरह हल हो सकता है? और साथ ही बात करेंगे कि भारत को ईरान इसराइल जंग में जिस शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, उससे बढ़कर शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस में भी नाकामी का सामना करना पड़ा है। तो मैं सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी मज़हर बरलास साहब आपसे। आप बताइए इस बारे में आपका क्या ख्याल है? बहुत शुक्रिया मुनीज़े। गुजारिश ये है कि इसराइल टाइम ने तो बिल्कुल सारा खेल ही नंगा कर दिया है जिसके लिए ये सब कुछ रचाया गया था। डोनाल्ड ट्रंप ने मिडल ईस्ट का दौरा किया, उसके बाद हालात क्या बने, फिर इसराइल और ईरान की जंग हुई, फिर जंग बंदी हो गई, और अब गज़ा में भी जी जंग बंदी हो रही है। लेकिन किस कीमत पर? आप देखिए कि फ़लस्तीन है कहाँ? वो तो छोटा सा इलाका है, वो भी आप इसराइल को दे रहे हैं, वेस्ट बैंक जो है, और जो बाकी कोई छोटा मोटा इलाका बचेगा। आप देखिए इसराइल का पूरा रकबा जो है हमारे पिंडी डिवीज़न जितना है, और इस पिंडी डिवीज़न में से कोई एक तहसील जो होगी वो बेचारी फ़लस्तीनियों के लिए होगी, और उसका भी कंट्रोल जो है वो ये 4 अरब जो हैं, जो इसराइल के एजेंट हैं, वो संभालेंगे। और फिर जो बड़े ममालिक हैं वहाँ सऊदी अरब एक बड़ा किला समझा जाता है इस्लाम का भी, और वो इस नाजायज़ रियासत को तस्लीम करेंगे। अब पाकिस्तान पता नहीं इस नाजायज़ रियासत को तस्लीम करता है नहीं करता। करना तो नहीं चाहिए, इसलिए कि बानी पाकिस्तान कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात कर दी थी इसराइल के हवाले से, एक असूल मरतब कर दिया था और साफ़ कह दिया था कि एक नाजायज़ रियासत है, हम इसे तस्लीम नहीं करेंगे। तो ये जो अरब मुल्क अभी करने जा रहे हैं ये फिर 1936 में कर लेते। उस वक़्त भी तो दो रियासती नज़रिया चल रहा था। ठीक है, तो इतना लड़ने का क्या फ़ायदा था, इतनी जंगें करने का क्या फ़ायदा था? ठीक है, मज़हर बरलास साहब आपका पॉइंट आ गया है। अब अगर इस तरह कर रहे हैं तो अब इसकी क्या वजूहात हैं? सलमान आबिद साहब, मैं चाहूँगी आप इस पर थोड़ी वजाहत दे दें। देखिए, बिल्ली तो थैले से बाहर आ गई है, और अब समझ आ रहा है कि ये जो सारी अरब पॉलिटिक्स है उसमें अमेरिका का किरदार, उसमें इसराइल का किरदार, उसमें बड़ी ताकतों का किरदार, उसमें अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार, ये सारा किरदार अब सब निकल कर सामने आ रहे हैं। और एक लगता है कि अरब पॉलिटिक्स में एक बड़े एजेंडे की सफ़बंदी की जा रही है, और उसमें अमरीकी मफादात की भी अहमियत होगी, उसमें इसराइल के मफादात की भी अहमियत होगी, उसमें कुछ मुस्लिम ममालिक के मफादात की भी अहमियत होगी, उसमें इसराइल की एक्सेप्टेंस भी शामिल होगी। तो ये सारा खेल तो समझ आ रहा है। और अब लग ये रहा है कि जैसे अरब दुनिया के अंदर जो अमरीकी सदर का दौरा था वहाँ पर भी पहले बहुत कुछ तय हो चुका था, और अब उसकी शक्लें जो है वो हम आज देख रहे हैं जिस तरह के बयान आपने दिए हैं। लेकिन जो दूसरा बड़ा मसला जिसके ऊपर हमें ज़्यादा डिस्कस करने की ज़रूरत है वो है भारत का। भारत जो इस वक्त सफारती महाज पे सियासी तनाई का शिकार हुआ है, चाहे वो FATF का मामला था,
اس نے پوری کوشش کی کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل کیا جائے. شنگھائی کانفرنس میں اس نے پوری کوشش کی کہ پاکستان کو دہشت گرد کے ریاست کے طور پر پیش کیا جائے. اس نے پوری کوشش کی اپنے پارلیمانی وفود کے مدد کے ساتھ کہ دنیا میں یہ باور کروایا جائے کہ پاکستانی ریاست جو ہے وہ دہشت گردی کو سرپرستی کرتی ہے. اس نے پوری کوشش کی کہ پاکستان کی اکنامک جو ٹریڈ ہے اس کو آؤٹ کیا جائے. اس نے پوری کوشش کی کہ پاکستان میں جو پولیٹیکل تقسیم ہے اس کا فائدہ اٹھایا جائے. لیکن ہر محاذ پر دنیا نے بھارت کے نیریٹو کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے. دنیا یہ کہتی ہے کہ آپ کے پاس کچھ شواہد ہیں، ثبوت ہیں، لے کر آئیں، لیکن اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے تو ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کی بہت بڑی پسپائی ہے سفارتی محاذ پہ، اور یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ اس کے نیریٹو کو تسلیم کیا جائے. اور تازہ ترین تو وہ پہلگام کا انسیڈنٹ ہے نا کہ الزام لگا دیا، اور آپ نے وہ 1-2 دن پہلے جو رپورٹ سامنے آئی تھی NIA کی وہ بھی آپ نے دیکھا. ان کی اپنی ایجنسی ہے انڈیا کی، اور پہلے کون سی تصاویر دکھا رہے تھے کہ پہلگام میں یہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ کام کیا، اور بعد میں کون سی تصاویر دکھا رہے تھے. خیر یہ بات اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. شہزاد حسین بٹ صاحب، شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں بھی بھارت کو سبکی اٹھانا پڑی ہے. کچھ روشنی سلمان عابد صاحب نے ڈالی. میں چاہتی ہوں آپ بتائیں کہ بھارت کو کس طرح سے شرمندگی اٹھانا پڑی ہے. دیکھیں درست فرما رہی ہیں دونوں، آپ کی اجازت سے دونوں بھائیوں نے جو بات کی ہے، پہلے ایران کی بات کی پھر بھارت کی ہے. میں آپ سے اجازت دیجیے لینا چاہتا ہوں کہ جو غزہ کی بات انہوں نے کی ہے بڑی اہم ہے. اب ہر طرف یہ چہ مگوئیاں شروع ہو گئی ہیں. غزہ جو ہے وہ 41 کلومیٹر لمبا اور 10 کلومیٹر چوڑا ایک خطہ ہے جو اسرائیل، مصر اور بحیرہ روم سے گھرا ہوا ہے. میں اس موقع پر یہ ضرور کہوں گا کہ 52,000 سے زیادہ افراد شہید ہو چکے ہوئے ہیں، یہ یاد رکھیے گا. اب اگر آ کر کوئی یہ کہے کہ وہ جناب 4 ملک سنبھال لیں گے اور یہ معاملات ختم ہو جائیں گے، تو بالکل ایسا نہیں ہونا. غزہ سے حماس کی عدد کو جلا وطن کیا جائے گا، یہ بھی بات سامنے آ گئی ہے. اگر ایسی صورتحال ہوئی تو سعودی عرب اور شام تسلیم کر لے تو پھر پاکستان کو سوچنا پڑے گا. ہاں یہ سچ ہے. لیکن جو آپ نے سوال کیا شنگھائی والی بات کی ہے، دیکھیں یہ میں آج یہ صاف کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے بہت تنقید کی، شب خون مارا پاکستان پر ان فوجی آمروں نے، انہوں نے کیا، سیاستدان برے تھے، لیکن کوئی سیاستدان، کوئی فوجی آمر غدار وطن نہیں تھا. اگر غدار وطن ہوتا تو آج پاکستان ایٹمی قوت اور جس طرح ہم ڈے بائی ڈے اوپر جا رہے ہیں یہ نہ ہوتا. یہ ثابت کرتا ہے میرا آرگومنٹ کہ تمام افراد پاکستان، مخالفت ہو سکتی ہے PTI سے، ہو سکتی ہے نون لیگ سے، ہو سکتی ہے، لیکن کوئی غدار وطن نہیں تھا. اس گڈ سفارتی پالیسیوں کی وجہ سے آج بھارت ہم سے نیچے منیزے آ چکا ہے. ٹھیک ہے شہزاد حسین بٹ صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا. سارہ جی، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسرائیل فلسطینی ریاست کو تسلیم کرے گا؟ فلسطین نہیں جی، تسلیم کرنا ہوتا تو وہ بہت پہلے جو اتنی جانوں کی قربانی دی، اپنے بچے ابھی آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے ان لوگوں نے کیا، تو تسلیم کرنا ہوتا تو بہت پہلے کر لیتے. میرے خیال میں تسلیم نہیں کرے گا. ہاں تو کہا تھا نا کہ مسلم امہ، مجھے تو 4 دن سے یہی ایک لفظ دماغ میں آ رہا ہے کہ مسلم امہ ہی کرے گی جو کرے گی. ابھی آپ نے وہ کہا نا کہ وہ کسی نیوز پیپر کا کہا تھا کہ اس نے بھانڈا پھوڑ دیا. جی آپ نے تصویر بھی دیکھی ہوگی، ان کی انویسٹیگیشن ایجنسی ہے انڈیا کی. جی، مسلمان حکمرانوں کی کس کس کی تصویر تھی کہ یہ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں. اور وہ جیسے ابھی ساتھ بیٹھے ہوئے ہمارے سب ساتھیوں نے اس پہ بہت تفصیلی گفتگو کی ہے کہ اس سے آپ کو جو ڈونلڈ کا یہ جو دورہ تھا ڈونلڈ ٹرمپ کا ان ممالک سے، اور اس کے بعد وہ چیزیں تو سب سیٹ ہو چکی ہیں، جو بساط ہے وہ سچ چکی ہے. اب یہ تو بس دکھاوے کے لیے آپ لوگوں کو ایسے وہ کرنا ہے، پر جو پلاننگ تھی وہ پلاننگ ہو چکی ہے. اور آپ نے حماس کے کردار کا بولا، وہ تو ویسے پتہ آئی ڈونٹ نو، مجھے کیوں ڈاؤٹ فل سا لگتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ جو ابھی ایک سٹارٹ ہوا تھا سارا کچھ، یہ کسی کے اشارے پر سارا کچھ ہوا، اور اس کے بعد اب یہ سب سیز فائر کی باتیں، اور یہ کوئی بات ان جو شہید ہوئے ان کی بات نہیں کر رہا. لیکن دیکھیں کیا ہوتا ہے. وہ تسلیم نہیں کرے گا. ٹھیک ہے سائرہ جی، مجھے تو آپ والی بات ہی لگتی ہے، مگر سمجھ نہیں آ رہی کہ اصل میں یہ جو پتلی تماشا چل رہا ہے اس کی ڈوریں کس کے ہاتھ میں ہیں. مظہر برلا صاحب، ڈیبیٹ اوپن کرنا چاہتی ہوں آپ سے. آپ مجھے بتائیں کہ کیا اعتبار کے قابل ہے یہ پروپوزل؟ کیا اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے تو پھر کیا تسلیم کیا جا سکتا ہے کہ اسرائیل کی طرف سے دوبارہ کوئی شرارت نہیں کی جائے گی؟ نہیں، یہ جو پروپوزل ہے آپ دیکھیے کہ یہ پروپوزل سارا فلسطینیوں کے لیے گھاٹے کا سودا ہے. اس میں اسرائیل کو تو کوئی نقصان نہیں ہے، اسرائیل کو تو کامیابیاں ہی کامیابیاں ہیں، فتوحات ہی فتوحات ہیں. فلسطینیوں کا علاقہ بھی گیا، فلسطینیوں کے لوگ شہید بھی ہوئے، وہاں نسل کشی بھی ہوئی، وہاں تباہی بھی ہوئی. اور یہ کون ہوتے ہیں
انتظام سنبھالنے والے اور فلسطینی ریاست کا فیصلہ کرنے والے، وہ فلسطینیوں کا حق ہے۔ اور کیا اسرائیل واپس جاتا ہے 48 کے نقشے پہ؟ اگر 2 ریاستی بھی حل تلاش کر رہے ہیں تو وہ نہیں جائے گا۔ اس نے تو ناجائز قبضہ کر رکھا ہے۔ ایک ناجائز ریاست کو کیسے مان لیا جائے؟ اور جو لاشوں پر تخت سجایا گیا ہے، یہ تخت سلامت نہیں رہے گا، اس کو نہیں رہنے دیا جائے گا سلامت۔ یہ جو کھیل بنایا نا انہوں نے، عربوں نے مل کے نیتن یاہو کے ساتھ اور ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، یہ تسلیم نہیں کریں گے لوگ، وہاں کے مزاحمتی گروپ تسلیم نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے سلمان عابد صاحب، ٹائمز آف اسرائیل کی یہ رپورٹ کیا صرف ایک رپورٹ ہے یا بائی دا وے کچھ شائع ہو گیا مگر اسے یوز لیس بھی کنسیڈر کیا جا سکتا ہے، یا اس کو واقعی کوئی سینسیبل چیز سمجھیں اور یہ ایگزیکیوٹ ہو سکتی ہے؟ لیکن میں اس کو سینسیبل اس کانٹیکس میں سمجھتا ہوں کہ امریکی صدر کا دورہ جو ہے نا عرب ممالک کے اندر، اس کے بعد پاکستان بھارت کے درمیان کشیدگی، اس کے بعد سیز فائر کا ہونا، اس کے بعد ایران اسرائیل تنازع، پھر امریکہ کا ایران پر حملہ کرنا، پھر اقوام متحدہ OIC کے اجلاس، یہ سب کچھ ظاہر کرتا ہے کہ کچھ تو ہے پردے کے پیچھے جس کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ہمیں کچھ دکھایا جا رہا ہے، ہمیں کچھ بتایا جا رہا ہے، اور پردہ اسکرین کے پیچھے جو کھیل کھیلا جا رہا ہے وہ کچھ اور ہے۔ اب مثال کے طور پہ یہ جو کہا گیا کہ شام اور سعودی عرب جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے، اب اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ جیسے بھی شہزاد بٹ صاحب نے کہا کہ پاکستان پر بھی دباؤ بڑھے گا کہ پھر پاکستان کو بھی تسلیم کرنا ہے، وہ کرے گا یا نہیں کرے گا یہ تو بات کی بات ہے، لیکن دباؤ تو بڑھے گا پاکستان کے اوپر۔ اس لیے یہ کھیل جو ہے نا سمجھ آ رہا ہے کہ ایک نئی بساط دنیا میں بسائی جا رہی ہے، اور یہ جو گریٹر اسرائیل کا کانٹیکس ہے وہ امریکہ کے ذہن میں ہے، اور امریکی صدر اتنے طاقتور نہیں ہیں کہ وہ امریکہ کی جو پینٹاگون ہے اور CIA کا جو ایجنڈا ہے اسے پسے پش ڈال کر آپ ان کو ایک بہت بڑی طاقتور شخصیت سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو مجھے تو لگتا ہے کہ یہ کھیل جو ہے ایک نئے کانفلکٹ کو جنریٹ کرے گا عرب پالیٹکس میں، جہاں مسلم دنیا کے حکمران ایک طرف ہوں گے، جہاں مسلم دنیا کے عوام ایک طرف ہوں گے، اور اس کا ایک ریئیکشن آئے گا مسلم دنیا کے اندر، اور مسلم دنیا میں جو لوگ جدوجہد کر رہے ہیں، جو مزاحمت کر رہے ہیں، جو آواز اٹھا رہے ہیں، جو امریکہ کی سامراجیت کے خلاف، اسرائیل کی جارحیت کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں، ان کے اندر ایک اور ریئیکشن پیدا ہوگا۔ تو اس لیے یہ جو نئی صف بندی ہمیں دیکھنے کو نظر آئے گی، آپ دیکھیے گا کہ اس سے تنازعات اور ابھریں گے، اس سے کانفلکٹ اور ابھریں گے، اس سے جنگوں کا ماحول اور بدلے گا۔ اور یہ یاد رکھیے ایران کو کسی بھی صورت میں نہ امریکہ نے معاف کرنا ہے نہ اسرائیل نے معاف کرنا ہے، کیونکہ وہ ان کا ایٹمی پروگرام ان کی نظر میں ہے، اور نیتن یاہو کہہ چکے ہیں کہ اگلی باری پاکستان کی ہے، ہم پاکستان کے اوپر بھی نشانہ لگائے ہوئے ہیں، اور ایران کے اوپر۔ تو اس لیے یہ ذہن میں رہے کہ جو جو اسلامی ممالک اپنے آپ کو طاقتور بننے کی کوشش کریں گے، اپنے ایٹمی پروگرام کی طرف جائیں گے، وہ امریکہ کے اور اسرائیل کے نشانے پر رہیں گے۔ ٹھیک ہے سائرہ جی، آپ مجھے یہ بتائیں کہ سلمان عابد صاحب نے بھی گریٹر اسرائیل کا حوالہ دیا، جب تک وہ اس ٹارگٹ کو اچیو نہیں کر لیتے آرام سے نہیں بیٹھیں گے، لیکن ٹائمز آف اسرائیل کی رپورٹ کو دیکھتے ہوئے مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اس فینومینا پر کام کر رہے ہیں کہ جھوٹ اتنا بولو کہ سچ لگنے لگے، تو کیا یہ ایسا ہی ہوگا؟ نہیں ایسا نہیں ہے، دیکھیں یہ تو پورا ایک ہسٹری میں جائیں تو مطلب آپ مجھے بتائیں کہ یہ سب تردد اور یہ تمام جنگیں اور اس کے اوپر قبضہ اور پھر یہ سارا کرنا یہ کس اس میں ہے؟ گریٹر اسرائیل کے لیے ہو رہا ہے۔ جی گریٹر اسرائیل کے لیے ہو رہا ہے۔ ابھی بھی آپ دیکھ لیں، آپ ایک کہیں وہ کہہ رہی تھی کہ امریکہ میں زیادہ تر وہ کہتے ہیں کہ ان کے جو معاشی وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں اور جو تھنک ٹینک ہے اس میں زیادہ تر یہ یہودی ہیں، انہی لوگوں کا انفلوئنس ہے۔ تو یہ سارا کچھ ہوگا، اور ابھی آپ کی خبر کے اوپر وہی وہ ہو گیا نا کہ وہ لگے گی آگ تو آئیں گے کئی مکان زد میں، تو ایران کو دھمکی دیے تو ساتھ تو ہم ہیں، تو کیا ہمارا ایٹمی پروگرام ان کی آنکھوں میں نہ کھٹک رہا ہوگا؟ تو یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، ہونی ہے، ڈوریاں ہلانے والے وہ دوسرے، اب وہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اور آپ نے کہا، آپ نے ابھی کہا کہ دیکھتے ہیں پاکستان تسلیم کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ مجھے معاف کر دیں، میں چاہتی ہوں کہ یہ والی گھڑی نا ذرا جلدی آئے اور مجھے پتا چلے کون اس طرف ہے اور کون اس طرف ہے، کیونکہ بڑے ہم لوگوں نے الزامات سنے سہے، سب ایک دوسرے اوپر لگا رہے ہیں، کوئی غدار، کسی پہ کفر کا فتویٰ، کسی پہ یہودی ایجنٹ ہونے کا فتویٰ۔ تو میں چاہتی ہوں کہ یہ سب چیزیں آنکھوں کے سامنے آئے، پھر میں جانے سے پہلے یہ دیکھ لوں کہ خدا نہ خواستہ کہ اللہ نہ کرے کہ اگر یہ کوئی تسلیم کی طرف جاتا ہے تو اس وقت اس کرسی پر کون بیٹھا ہوا ہوتا ہے، کون سہولت کاری کرتا ہے اور کون اپنا سر جھکاتا ہے، اور پھر ہمیں پتہ چل جائے کہ جو اتنے سالوں سے ہم لوگ سن رہے ہیں وہ چیز ہمارے
हमारे सामने आ जाए। ठीक है, आप मुझे बता दें शहजाद भट्ट साहब, क्या डोनाल्ड ट्रंप की ज़बान पर यकीन किया जा सकता? खैर उनके ट्वीट देखकर तो एक मज़ाहिया सी ही वाइब आती है। काबिल एहतराम मुनीज़े, देखें अभी आप लोग सब लोग ग्रेटर इसराइल की बात कर रहे हैं, फिर आप इसराइली अखबार ने दावा किया है कि जंग 2 हफ्तों में ख़त्म हो जाएगी, 4 अरब ममालिक जो है निज़ाम संभाल लेंगे। और यार आज आप लोगों को क्या हो गया? मुझे आप डिमोरलाइज लग रहे हैं काबिल एहतराम दोस्त, आप घबरा गए हैं कि जनाब इसराइली अखबार ने क्या दिया। और यार आप ईरान और पाकिस्तान को क्यों नहीं देख रहे? तुन के रख दिया भारत को आपने। ईरान ने ट्रंप की जो ये बात मुनीज़े फरमा रही हैं, तुन के रख दिया है इसराइल को और अमेरिका को। कमाल बात करते हैं आप, इतने डिमोरलाइज हुए हैं कि जनाब फलस्तीन आ जाएगा, इसराइली अखबार आ जाएगा, ये सारी बातें हो जाएगी। और कुछ नहीं होना, एतमाद करें अपने सफारती महाज पर। आपकी जो क़यादत इस वक्त कर रही है, बिलावल भुट्टो कर रहा है, इसाक डार कर रहा है, और फौजी क़यादत जो आपके साथ खड़ी है, सारा मुल्क आपके साथ खड़ा है, कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। जनाब गजा तो बाहर कर देंगे, हमास खामोश रहेगा, इसराइल छा जाएगा। इट्स इम्पॉसिबल मुनीज़े, कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह। आपने बहुत ही अच्छी बात की है। हम एक तरफ देखते हैं कि किस तरह, जी मुझे अभी आगे भी जाना है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं तमाम देखने वालों को कि एक तरफ हमने देखा कि पाकिस्तान ने किस तरह से भारत को शट अप कॉल दिया और ईरान ने किस तरह इसराइली हमलों का मुंह तोड़ जवाब दिया, यहां तक कि अमेरिका की इंटरवेंशन को भी कंसिडर नहीं किया। और उसके बाद टाइम्स ऑफ इसराइल ये बात कर रहा है। आप एससीओ समिट पे देखें कि वहां पर क्या हो रहा है, भारत को किस तरह की हजीमत उठाना पड़ी है, ये सारी चीजें हमारे सामने है। मुझे अगले सेगमेंट की जानिब जाना है, अभी एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। एक तरफ बानी तहरीक इंसाफ की तवील होती कैद, दूसरी तरफ वर्कर्स की जानिब से सियासी रहनुमाओं को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। इस खबर की तफसील कुछ इस तरह से है कि बानी तहरीक इंसाफ ने 10 जून को हिदायत की थी कि उनसे मुशावरत के बगैर बजट पास ना किया जाए। उन्होंने वाज़ेह हिदायत की थी कि जब तक वो इजाज़त ना दें बजट भी पेश ना किया जाए। उसके बाद अब सूरत हाल ये है कि मुशावरत के बगैर बजट भी पेश हो गया और पास भी हो गया। एक तरफ अलीमा खान साहिबा से सवाल किया गया जिस पर उन्होंने माइनस इमरान का हवाला भी दिया। ये बाज़गश्त भी सुनाई दे रही है, तो मैं चाहती हूँ कि मज़हर बल्ला साहब आप इस पर रोशनी डाल दें। एक तरफ बानी पीटीआई की तवील होती कैद है, दूसरी तरफ सवालात उठाए जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के ऊपर भी, उनको भी क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। आखिर ये ताने बाने किधर जाकर मिल रहे हैं? बजट का मामला है। बजट मखसूस दिनों में पेश किया जाता है, फिर मखसूस मुद्दत में उसको मंजूर करना होता है, ये आइनी तकाजा है। अब उन दिनों में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और उनके साथियों ने कोशिश की कि उनकी मुलाकात हो जाए बानी चेयरमैन से, मगर वो मुलाकात नहीं हो सकी। लेकिन आइनी तकाजा पूरा करना था, वरना ये सारे इख्तियारात जो सूबाई हुकूमत के थे वो खुद ब खुद गवर्नर के पास चले जाते, जो कि वफाकी हुकूमत चाहती है। जो मौजूदा सियासी रजीम है, जो वफाक में विराजमान है, उनकी तो ख्वाहिश है कि गवर्नर के पास इख्तियारात चले जाएं और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली फारग हो जाए। तो उन्होंने असम्बली को बचाया है और मेरा ख्याल है कि उन्हें बचाना भी चाहिए था। अब जब उनकी मुलाकात नहीं हो रही थी, ये अगेन अदलिया पे एक सवाल है कि जब अदलिया की तरफ से डायरेक्शन है कि बानी चेयरमैन से मुलाकातें करवाई जाएं, और ये जेल मैनुअल में भी है, लेकिन यहाँ चूँकि ना आइन का एहतराम किया जा रहा है, ना कानून का एहतराम किया जा रहा है, ना उनके रिश्तेदारों को उनसे मिलने दिया जा रहा है, ना उनके वकला को उनसे मिलने दिया जा रहा है, ना उनके पार्टी के लोगों को मिलने दिया जा रहा है। तो मेरा ख्याल है कि ये गलत फहमियाँ फैलाई जा रही हैं। कुछ लोग लगे हुए हैं इन गलत फहमियाँ फैलाने में कि जी इख्तलाफात हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये कुछ लोग, कोई और लोग तो हैं नहीं बरलास साहब? नहीं, हर पार्टी में देखिए ग्रुपिंग है और बाहर से लोग हैं, बहुत से लोग बाहर से हैं जो ये गलत फहमियाँ फैला रहे हैं। जो अब देखिए इमरान खान की बहनों की बात करती हैं अगर आप, तो बहनें तो उनकी सियासत में नहीं हैं, उनको तो सियासत का नहीं अंदाज़ा, ना पता है, ना वो पार्टी का हिस्सा हैं। वो ठीक है, उनका भाई है, उनके लिए वो ज़ाहिर है बहनें भाइयों से हमदर्दी रखती हैं। अब वो तो उन्होंने तो ये भी तबसरा कर दिया था कि देखिए अरब में कहावत है कि अगर यूसुफ की बहन होती तो वो कुएं में ना फेंका जाता, तो भाई थे। तो भाइयों के हवाले से बहुत सी बातें की जाती हैं, बहनों के हवाले वो उनका एक रिश्ता है। लेकिन मैं नहीं समझता, लेकिन मैंने बरला साहब मैंने बहनों की बात नहीं की थी, पेश करके मैंने बहनों की बात नहीं की थी, मैं किसी और तरफ बात कर रही थी, लेकिन मैं वो बाद में आगे जाकर प्रोग्राम में शामिल करती हूँ। शहजाद भट्ट साहब आप मुझे बताएं, कल एक
तस्वीर सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी जिसमें बैरिस्टर गौहर को हाथ मिलाते हुए देखा जा सकता है शहबाज शरीफ साहब से गालिबन। तो ये क्या था? देखें मुनीज़े, बात ये है, आपका जो सवाल है बड़ा अहम सवाल है कि जो पार्टी की जो बानी की तवील कैद है, अब सवाल सिर्फ ये है कि एक साइड पर जो वर्कर हैं, जो पाकिस्तानी अवाम हैं, जो पीटीआई से तल्लुक़ रखते हैं, मैं ईमानदारी से कहता हूँ कि पीटीआई के वर्कर ने जो करना था वो अपनी औकात से बढ़कर किया है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो असल क़यादत थी वो मुल्क से बाहर भाग गई और कुछ क़यादत जेल में चली गई। अब जो ये फसली बटेरे आकर क़यादत संभालना शुरू हो गया है ना, जैसे कि अभी बरलास भाई कह रहे थे कि जी वो उनकी बहनों को नहीं पता है कि कुछ नहीं कर रही। भाई बहनें मुसलसल जाकर जेल में जो बात करती हैं और आकर बानी चेयरमैन का जो बयानिया वो सामने मीडिया पे बयान करती हैं, तो पॉलिसी तो वहीं से आनी है। फिर ये कैसे नहीं कहा जा सकता कि वो नहीं कर रहे। और उन्होंने ही कहा था कि माइनस इमरान, ये बात अलीमा खान साहिबा के मुंह से निकल चुकी हुई है, तो क्या वाकई माइनस इमरान हो गया? हाँ, तो देखें ना, अगर उसकी बहन बकौल आपकी है और मैंने भी ये चीज़ देखी है कि उसने वाज़ह ये लफ्ज़ कहा है कि भाई ये क़यादत माइनस इमरान कर रही है। तो मैं तो शुरू से ही कह रहा हूँ, मेरा तो मौक़िफ़ ही ये है कि जो पीटीआई की मौजूदा क़यादत है वो खान को बाहर चाहती है ना आए, उनका सौदा बिकना बंद हो जाएगा। ये केपी की जो हुकूमत है, आप ये देखें सवात में क्या किया इन्होंने, ये भी जरा गौर कर ले, ये है हुकूमत इनकी। अच्छा सायरा जी, आप बताएं, आप शहजाद भट्ट साहब की बात से इत्तेफाक करती हैं? और एक तरफ जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पहले पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जानिब से इस्तेमाल किया जाता था दूसरों को ख़राब करने के लिए, दूसरे सियासी जमातों के कामों के ऊपर तनकीद करने के लिए, अब वो अपने ही लिए इस्तेमाल हो रहा है, अपने ही सियासी रहनुमाओं को उस पर टाउट कहा जा रहा है, धोखेबाज कहा जा रहा है। ये सब हो क्या रहा है? देखिए, तो सही बात है ना, जब शऊर की बात करते हैं तो फिर शऊर ये थोड़ी कि किसी दूसरी सियासी जमात पर उंगली उठाने के लिए ये आपके वर्कर्स तो यही है कि आप अपने लीडरान को भी कटहरे में लेकर आए। अभी जो बात चल रही थी कि कोई गद्दारी का या उस तरह, देखिए 26 नवंबर को क्या हुआ था, उससे पहले जब गंडापुर साहब ने 12 जिले क्रॉस किए थे, खुदा जाने कैसे, तो जो भी वर्कर्स हैं, जो कारकुन हैं, उनके दिमाग में उनके लिए अभाम है। और फिर आपने गवर्नेंस की मिसाल तो देख ली, फिर आपने केपी के बजट देख लिया, फिर वो जो सवाब दीदी फंड होते हैं, फिर आप उनमें भी आपने वो कहते हैं 100% इजाफा भी देख लिया। तो फिर लोगों के दिलो दिमाग में ये बात आती है। बाकी माइनस कोई नहीं कर सकता किसी को, वो एक अवामी जमात है, अवाम ने वोट दिया है। बात यही है कि मैं हमेशा कहती हूँ बनाने वालों के लिए कि जब पाल नहीं सकते तो पैदा क्यों करते हो? किसने कहा था पैदा करें और फिर उसके बाद आप पाल नहीं सकते तो आप गला घोट रहे हैं या कचरे के ढेर पर फेंकने जा रहे हैं? आप फिर देखा करें ना कि हम क्या पाल सकते हैं इनको। आप एमक्यूएम देख लें, एमक्यूएम में से हकीकी निकली, महाजर निकली, पीएसपी निकली, फिर पीपल्स पार्टी में से उन्होंने पैट्रियट निकाली, फिर नून में से पता नहीं क्या क्या निकाल लिया, काफ निकाली, और ये ग्रुप और वो ग्रुप। तो मेरी उनसे इस्तदा है कि खुदा के वास्ते जब पाल नहीं सकते तो फिर पैदा भी ना किया करें, क्योंकि जो आप एक बुत बनाते हैं फिर वो लोगों के दिलों में घर कर जाता है, फिर बड़ी मुश्किल होती है, बड़ी मुश्किल होती है। आज भी कराची में वो क्या कहते हैं, बानी ये अल्ताफ हुसैन के यहाँ पर सपोर्टर्स बैठे हैं हमें, वो भले अब वो कहते हैं कि खामोश है, लेकिन लोगों के दिलों से नहीं निकाल सके उनको। तो ये तजर्बात खुदा के वास्ते 77 साल से एक कोई तजर्बा गाह बनाई हुई है यहाँ पर, इतने तजर्बे ना करें। ठीक है, पॉलिटिकल क्राइसिस आया होगा पाकिस्तान तरीके इंसाफ पर, आप ये कहना चाहती हैं। आप मुझे बताएं सलमान आबिद साहब, बानी पीटीआई की तवील होती है कैद, अब अगर आप इसको एक बर्ड आई व्यू से देखें तो आपको क्या लगता है कि गद्दार कौन है और असल में खेल क्या है, इसकी वजाहत करें। देखिए, असल में तो खेल यही था ना कि हमने पीटीआई को सियासी रास्ता नहीं देना, और उसी के तहत ही सारा कुछ हो रहा है। और देखिए, पाकिस्तान की सियासत के तालिब इल्म होने के नाते आपने भट्टो साहब का किरदार पाकिस्तान की सियासत से ख़त्म कर दिया। आज भी पीपल्स पार्टी को जो वोट मिलता है वो भट्टो के नाम पे मिलता है। आपने नवाज शरीफ का नाम पाकिस्तानी सियासत से आउट कर दिया। आज भी मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है वो नवाज शरीफ के नाम का है। आपने बेनज़ीर भट्टो को कत्ल कर दिया, लेकिन उनका नाम सियासत से आउट नहीं किया। आज भी जरदारी साहब और बिलावल साहब जो हैं बेनज़ीर के नाम पर ही वोट लेते हैं, भट्टो के नाम पर ही वोट लेते हैं। आपने बानी पीटीआई का नाम ख़त्म नहीं कर दिया।
آج بھی جو ووٹ بینک ہے وہ انہی کے نام پر ہے، اور اسی لیے آپ کو وہ ڈر ہے جس کی وجہ سے آپ ان کو باہر نہیں آنے دے رہے. تو اس لیے جو سیاست سے مائنس کرنے کے فارمولے ہیں یہ پاکستان میں ہم بڑی دفعہ تجربے کر کے دیکھ چکے ہیں. ان تجربوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. اب تجربہ یہ ہے کہ اگر بانی پی ٹی آئی کے خلاف جینون کیس ہیں تو عدالتوں سے ان کو ثابت کریں. عدالتوں کی حالت تو یہ ہے کہ عدالتیں ان مقدمات کو التوا میں ڈال رہی ہیں، تاخیری حربے اختیار کر رہی ہیں، فیصلے ہونے نہیں دے رہے. پاکستان کی عدالتوں کا ہم نے مذاق اڑا دیا ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا جو داخلی بحران ہے وہ اپنی جگہ جینون داخلی بحران ہے، کیونکہ کچھ لوگ پی ٹی آئی کے اندر مزاحمت کا سیاست کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مفاہمت کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. یہ ایک ٹکراؤ کا ماحول ہے. اسی وجہ سے پی ٹی آئی کوئی بڑی تحریک پیدا نہیں کر سکی. ان کے اندر تقسیم ہے. ان کے جو پارلیمانی ارکان ہیں وہ اس وقت کچھ اور سوچ رہے ہیں، جو لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ کچھ اور سوچ رہے ہیں. تو یہ پارٹیوں کے اندر جو اس طرح کے بحران ہیں یہ جینون آتے ہیں. آپ کو یاد ہے نا پی ایم ایل این کا جو ووٹ بینک ہے وہ کتنا سکڑ گیا تھا جب مسلم لیگ کاف بنائی تھی، لیکن اس کے باوجود پی ایم ایل این پوائنٹ آ گیا. بات یہی ہے کہ پولیٹیکل کرائسس جو کہ آج پاکستان تحریک انصاف فیس کر رہی ہے، یہ اس سے پہلے بھی جمع آ چکے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی پر بھی رہا ہے، پی ایم ایل این پر بھی رہا ہے، لیکن انہوں نے سٹینڈ آؤٹ کیا، اس کو جس طرح سے ٹیکل کیا، اس کے بعد آج وہ ہمارے سامنے ہے. مگر یہ فقدان دیکھا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف میں کہ وہ اس پولیٹیکل کرائسس سے خود کو کس طرح سے بچاتی ہے اور پھر ابھار کر باہر لاتی ہے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں جس کے بعد بات کریں گے دریائے سوات میں سیاح ڈوب گئے، آپریشن جاری ہے، ذمہ دار کون ہے؟ بریک کے بعد خوش آمدید اور انتہائی دلخراش واقعہ پیش آیا ہے. آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ملک کے مختلف علاقوں میں مونسون کی بارشوں کا سپیل جاری ہے. دریائے سوات کا انسیڈنٹ بھی آپ کے سامنے ہے. اس خبر کی تفصیل کچھ اس طرح سے ہے کہ پاکستان میں سیاحت کرنے والے افراد ہر حال میں قدرتی آفات اور مونسون کی بارشوں کے نتیجے میں آنے والے سیلاب کا شکار کیوں ہو جاتے ہیں؟ ہر سال کی طرح این ڈی ایم اے ایڈوائزری تو جاری کرتی ہے، مگر صوبائی اور مقامی انتظامیہ کی جانب سے سیاحوں کی حفاظت کے لیے انتظامات نظر نہیں آتے، جس کے نتیجے میں ہر سال سینکڑوں افراد لقمہ اجل بن جاتے ہیں. آج دریائے سوات میں آنے والے سیلابی ریلے سے مختلف مقامات پر 78 افراد بہہ گئے، جن میں ایک ہی خاندان کے 15 سیاح شامل ہیں جن کا تعلق ڈسکا سے ہے. ابھی تک 7 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جبکہ جاں بحق ہونے والے لوگوں کی کل تعداد 19 بتائی جا رہی ہے. آپ کی نظر میں اس سانحے کا ذمہ دار کون ہے؟ سلمان عابد صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ اس میں کوئی ایک فریق تو نہیں ہے. این ڈی ایم میں بھی ہے، پروونشل گورنمنٹس بھی ہے، لوکل گورنمنٹس بھی ہیں، لوکل مینجمنٹ ایڈمنسٹریشن بھی ہے اور لوگ بھی ہیں. یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں اس سے پہلے انڈیکیشنز دیے جاتے ہیں، ایس او پیز جاری کیے جاتے ہیں، سیاحوں کو کہا جاتا ہے کہ جناب اپنے آپ کو ذرا حفاظتی طور پر ان علاقوں کی طرف جانے سے گریز کریں. لیکن ہمارے جو سیاح ہیں وہ بھی اس طرح چیزوں پہ توجہ نہیں دیتے. اور اسی طرح سے جو ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اس کی وہ کیپیسٹی نہیں ہے. ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کے پاس وہ چیزیں نہیں. حالانکہ ہم نے جنرل مشرف کے دور میں جب یہ این ڈی ایم اے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی بنائی تو پی ڈی ایم میں بنایا پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، اور پھر ڈی ڈی ایم میں بنایا ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی. لیکن آپ دیکھیے کہ ان کے پاس وسائل نہ ہونے کے برابر ہیں. آج بھی جب لوکل سطح پہ اس طرح کی قدرتی آفات آتی ہیں تو لوگ اسلام آباد کی طرف دیکھتے ہیں، لوگ جو ہیں پروونشل گورنمنٹس کی طرف دیکھتے ہیں. اور میں جانتا ہوں کہ پروونشل گورنمنٹس کے پاس بھی وہ کیپیسٹی نہیں ہے، وہ وسائل نہیں ہے، وہ ریسورسز نہیں ہیں جہاں ان کے پاس ہونے چاہیے تھے. وہ اور بہت ساری چیزوں کے اوپر اپنے وسائل ضائع کرتے ہیں. لیکن ان قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے ہمارے پاس وہ مینجمنٹ سسٹم جو ہے، گورننس کا کانٹیکسٹ جو ہے وہ بہت پور ہے، اور پھر ہمارا مانیٹرنگ سسٹم بھی بہت پور ہے. اس لیے کوئی ایک فریق کو ذمہ دار میں نہیں کہتا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو واقعہ ہے یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہمارے ہاں اوور آل گورننس کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ بہت پور ہے، اور جو انفراسٹرکچر ہمیں درکار ہے انفارچونیٹلی وہ ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے، اوور آل گورننس کا فلا ہو سکتا ہے، لیکن مظہر برلا صاحب آپ مجھے بتائیں کہ گلوبل لیول پر جو کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے پاکستان اس کی زد میں ہے. اس پرسپیکٹو میں آپ پاکستان میں آنے والی تباہ کاریوں کا ذمہ دار کس کو سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، بڑی تفصیل سے بات کی ہے سلمان عابد صاحب نے، بہت شاندار گفتگو کی ہے. گزارش یہ ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ کئی ملکوں میں اس طرح کی آفتیں آتی ہیں لیکن وہاں نقصان اتنے نہیں ہوتے. ظاہر ہے وہاں کا انتظام نظام ایسا ہے وہ لوگوں کو محفوظ کر لیتا ہے. ہمارے ہاں بدقسمتی یہ ہے کہ ہر سال سیلاب آتا ہے، ہر سال اسی طرح کی کوئی نہ کوئی آفت آتی ہے، اور وہ وقت
उस वक्त हम आंसू बहाते हैं, जब वो वक्त गुजर जाता है उसके बाद कोई परवाह नहीं, किसी को कोई नाम नहीं लेता। अब ये जो आलमी सतह पे तब्दीलियाँ हो रही हैं माहौलियात में, देखिए हमारे यहाँ ग्लेशियर हैं साथ बहुत पिघल रहे हैं, और फिर हमारे यहाँ बारिशें ज़्यादा हो रही हैं। अब पहाड़ी इलाकों का और मैदानी इलाकों का एक फ़र्क है। जो हमारे मैदानी इलाकों से लोग जाते हैं ना सियाहत करने, उन्हें ये नहीं अंदाज़ा कि पहाड़ों पे पानी रुकता नहीं, वो इतनी तेज़ी से बहता है। इसका अंदाज़ा आप इस बात से करें कि जब दरिया पहाड़ी इलाकों में बहते हैं तो उनमें बहुत शोर होता है, इसलिए शोर होता है कि पानी बहुत तेज़ी से बह रहा होता है। तो करना क्या है? जो ही वो पंजाब में दाखिल होते हैं मैदानी इलाकों में तो बिल्कुल पुरस्कून हो जाते हैं। नंबर एक ये है कि हमारे लोगों को भी अंदाज़ा नहीं कि पहाड़ी इलाकों में जो पानी इतनी तेज़ी से आता है उससे बचाव कैसे करना है। अब इत्तेफाक ऐसा है कि हमारे जितने ये इलाके हैं जहाँ लोग सैर व सियाहत करने जाते हैं, वहाँ जगह कम होती है, पहाड़ होता है, दूसरी तरफ दरिया होता है। तो एक तो इंतज़ामिया लोकल बिल्कुल ज़िम्मेदार है, दूसरा NDMA जिसका काम ही ये है, वो किस मरज़ की दवा है। सर NDMA ने इंटीमेट कर दिया हुआ था, NDMA ने इंटीमेट कर दिया हुआ था। जाता है ओ ये कौन सा, ये कोई बात है कि बता देना कि जी फाड़ लो ज़लज़ला आ रहा है। भाई आपका काम है ये, आप डिज़ास्टर मैनेजमेंट है आपका काम है, आप लोगों को फैसिलिटेट नहीं। ये तो आप नजूमियों वाला काम कर रहे हैं ना कि आपने बता दिया, या मौसमियात वाला काम है, आपने बता दिया बस अल्लाह खैर सल्ला। ये आई एम सॉरी, मैं तो इससे मुतफिक नहीं हूँ। ठीक है, यानी कोई भी इसकी जिम्मेदारी उठाने को तैयार नहीं है। हाँ जी, सैलाब आ रहा है, बारिशें हो रही हैं। आ गया मजहर बरला साहब। शहजाद भट्ट साहब आपके पास मैंने आना, मगर सवाल मेरा ये है, मुझे आप ये बताएं। मुनीज़े, इसमें सूबाई हुकूमत भी जिम्मेदार है, इसमें वफाकी हुकूमत भी जिम्मेदार है। ठीक हो गया, शुगर आपने NDMA के साथ मजीद को भी शामिल कर दिया है। शहजाद भट्ट साहब अब आप मुझे बताएं, लोअर कोहिस्तान में ये वाकया पहले भी पेश आया था, KPK ही था, और हमने 5 भाइयों को गंवाया था। आज भी एक ही ख़ानदान के कई अफराद हैं, मुझे तो वो वाकया नहीं भूलता कि अब इसको किस तरह से हजम करें। दुरुस्त कह रही है मुनीज़ जी, जो वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया और हमारे TV चैनल और हमारे सवाद के नुमाइंदे शहजाद ने मुझे भिजवाई है, इंतहाई खौफनाक है। अब बात हो रही है जी NDMA, ये जी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, भाई 26 से 28 जून तक उसने अलर्ट किया, जो आपने मुनीज़े ने फरमाया भी कि उसने अलर्ट जारी कर दिया था। अब सवाल ये है कि क्या उस वक्त एक हेलीकॉप्टर होता तो क्या जानें बच सकती थी? पहले भी हेलीकॉप्टर का लोग इंतजार करते रहे, इससे हफ्ता पहले कश्ती डूब गई, 5 अफराद जहां बाग हो गए। मेरे पास 15 लिस्ट मौजूद है जो मैं आपको सारे वाकयात पढ़ के आपके 6 मिनट गुजार सकता हूं। मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूं, अफसोस है नाअहल हुकूमत है, KPK की हुकूमत काम करने के काबिल नहीं है। और आप सिर्फ ये देखें कि शहजाद नामी बदकिस्मती DC जो वहां लगा है, वो कहता है जी दफा 144 लाफज है, सियाह वहां क्यों जा रहे हैं, और 144 जो दफा लगी है, आप चेक कर लें कि DC इस वक्त भी मौके पर अब तक नहीं पहुंचा है। यही होता पंजाब तो खुदा की कसम ऐसे DC को हम बंदे सलासल कर देते। दूसरी आखिरी बात, ये जो रेस्क्यू है, ये कहाँ है रेस्क्यू KPK की? आप रेस्क्यू पंजाब को कंपैरिजन कर लें जरा KPK के साथ, ठीक है, वहां का क्या है? और ये जो 2 हेलीकॉप्टर रखे हुए हैं ना CM KPK ने और गवर्नर KPK ने, खुदा की कसम इनको आग लगा दे अगर ये लोगों की जानें नहीं बचा सकते। मैं आखिरी बात मुनीज़ा सिर्फ ये आपसे अर्ज करना चाहता हूं, आप आज सायरा बानो से मैं रिक्वेस्ट डायरेक्ट करता हूं, अपने दिल पे हाथ रख के बताए, क्या KPK में जिस तरह बात हो रही है, सारा ईमानदारी से बताए, ये इंसाफ है इस मुल्क में? ठीक है शहजाद भट्ट साहब, आपका पॉइंट आ गया, और जो हेलीकॉप्टर वाली बात आपने की वो बहुत ही अच्छी थी। लेकिन सायरा जी आप मुझे ये बता दें कि ये बात सिर्फ KP में नहीं हो रही है, पूरे पाकिस्तान में मानसून की बारिशों की तबाहकारियां जारी हैं। आफ्टर ऑल इस सारी का जिम्मेदार कौन है? इनको किस तरह से रोका जाएगा? हमारे ये इदारे NDMA, PDMA, DDMA क्या कर रहे हैं? अवाम तो किसी भी गवर्नमेंट की तरजीहात में है ही नहीं। देखिए, जिस वक्त पहले सैलाब यहाँ पर आया था, आपने देखा होगा सखर बिराज की वो जो कहते हैं ना कि दरवाजों के ऊपर लाशें तैर रही थी, हमारी सिंध गवर्नमेंट भी उसकी वो कहते हैं ना कि तस्वीर बनी हुई थी। उसके बाद जो भी अभी जो वाकया हुआ, सुबह से ऐसे ऐसे मनाजर देखने को मिल रहे हैं
اور وہ چیزیں آپ یقین نہیں کریں کہ محسوس ہو رہا ہے. میں تو اپنے آپ کو فیل کر رہی تھی کہ میں وہاں پر ہوتی تو کیا انسان اس وقت کیا بے بسی کی حالت کیا ہوتی کہ موت آپ کے سامنے ہے. تو اس میں قصور جس طرح بردار صاحب نے بھی کہا کہ این ڈی ایم اے کا آپ این ڈی ایم اے کو سائڈ پہ نہیں کر سکتی کیونکہ میں 16 ماہ ایک کمیٹی کی چیئر پرسن رہی ہوں اور جو اس وقت سیلاب آیا تھا 2023 میں ان سے میں صرف چند باتیں پوچھ رہی تھی. 16 مہینے میں وہ حضرت مجھے چند باتیں ہی نہ بتا سکے. ان کے انڈر یہ پی ڈی ایم اے ڈی ڈی ایم اے آپس میں کوئی ان کا کوارڈینیشن نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا. تو اس لیے میں نے تو ان کے اوپر کراس لگایا ہوا ہے کہ یہ کسی کام کے نہیں ہے. ہاں اب لیکن کے پی کا گورنمنٹ تو مجھے تو اب ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ ہماری سندھ گورنمنٹ 17 سال سے یہاں پر ہے, اسی طرح کے پی گورنمنٹ ایک دوسرے کا عکس بن گئے ہیں. باتیں کی بڑی بڑی آپ مجھے بتائیں, جیسے ابھی بٹ صاحب نے بولا, پلیز ایک منٹ, بٹ صاحب نے بولا کہ گورنر کے پاس ہیلی کاپٹر, گنڈا پور صاحب کے پاس ہیلی کاپٹر, ان کے سیکرٹ فنڈ دیکھیں, ان کے کے پی کے ہاؤس کے خرچے دیکھیں, عوام ان کی کو کہتے ہیں کہ ترجیحات میں کس نمبر پر آتی ہے بھی یا نہیں بھی. کیا وہ وہاں پر 1 گھنٹہ وہ کہتے ہیں کہ زندگی اور موت کی کشمکش میں رہے, کوئی ایک ہیلی کاپٹر, کوئی کچھ بھی نہیں تھا. جو جذبات اور احساسات ہیں نا سائرہ جی, یہ الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. یہ بات میں تمام دیکھنے والوں کو کہنا چاہتی ہوں کہ سانحات کا ذمہ دار میں تو کسی کو نہیں ٹھہرا سکتی کیونکہ اوورآل وہ تمام پاکستانی تھے, مگر وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے ہدایت جاری کر دی گئی ہے این ڈی ایم اے کو بھی, انتظامیہ کو بھی, ریسکیو اداروں کو بھی کہ وہ اس آپریشن کو مکمل کریں. آپ لوگوں پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ دفعہ 144 کا جو نفاذ ہے اس کو یقینی بنائیں, اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور جو لوگ وہاں گئے ہوئے ہیں ان کو بھی یہ ہدایت دیں کہ احتیاط کریں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے, مجھے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.